बच्चों और बच्चियों, आज हम आपको आपकी उर्दू की किताब में असगर गोंडवी की जो गज़ल है दाखिल इंसाफ, उसको पढ़ाना चाह रहे हैं। असगर गोंडवी के बारे में आप जानते हैं कि जो हमारे अल्लामा इकबाल के बाद या उनके दौर के बाद जो हमारे बड़े शायर पैदा हुए हैं, जिन्होंने गज़ल को एक नया रूप, नया रंग, नया रोगन दिया है, उसमें असगर गोंडवी का नाम, जिगर मुरादाबादी का नाम, फ़ानी बदायूनी का नाम, ये सब नाम बहुत नुमायाँ हैं। तो असगर साहब की जो शायरी है वो नए अंदाज की है। वो बहुत पामाल, घिसे पिटे मजमून से परहेज़ करते हैं और अपनी नई बातों को अपने नए अंदाज में और एक इंतहा शगुफ्ता और एक इंतहा सजी हुई ज़बान में इस्तेमाल करते हैं। कुछ लोगों ने तो यहाँ तक कहा है कि असगर गोंडवी की ज़बान कौसर में धुली हुई ज़बान के मानिंद है। उन्होंने शायरी में बहुत कम कहा है। गज़लियात में उनके दो ही मजमूए कलाम, एक सुरूद ज़िंदगी और दूसरा निशात रूह। पहली किताब सुरूद ज़िंदगी और दूसरी निशात रूह, ये दो ही किताबें, दो ही मजमूए उनके छपे हैं। लेकिन क्योंकि उनमें उतनी ख़ास बातें हैं, गज़ल को उन्होंने जो उसके अंदर जो एक नया रंग पेश किया है और उसकी जो अज़मत को दोबाला किया है, उसको सुनने के बाद लोग वाह वाह कर देते हैं। और यही दो किताबें उनके अदब में उनको अमर बनाने, उनको लाजवाल बनाने और रहती दुनिया तक शेर व अदब के मैदान में उनके नाम को कायम रखने के लिए काफ़ी है। उनकी जो गज़ल आपके यहाँ प्रिस्क्राइब है वो ये है, जिसको मैं पढ़ाने जा रहा हूँ। आप लोग गौर से सुनिए। जो मुश्किल अल्फाज हों उनको पेंसिल से इस किताब पे नोट करते जाइए और बाद में एक अलग फेयर कापी के ऊपर उनको लिख लेना। कुछ चीज़ें जो मैं आपको समझाऊं, अगर वो आपकी समझ में आ जाएं तो बहुत खूब, लेकिन अगर उसमें कोई अश्काल हो, कोई कमी हो, कोई दिक्कत हो, तो आप बार बार मुझसे पूछ सकते हैं, ताकि कोई तशनीगी, कोई प्यास उसके समझने में बाकी न रह जाए। देखिए गज़ल है कि पाता नहीं जो लज्जते आहे सहर को मैं, फिर क्या करूँगा लेके इलाही असर को मैं। देखिए, लज्जत माने आप जानते हैं, मज़ा। आह माने आह करना, फरियाद करना। सहर माने सुबह। शायर कह रहा है कि ए मौला, ए खुदा, हम सुबह उठ के तुम्हारी याद करते हैं और फिर जो हमारे अंदर ख्वाहिशात हैं कि हमारा महबूब हमारी तरफ रुजू हो, वो महबूब हकीकी भी हो सकता है और महबूब मजाजी भी हो सकता है। तो हम आहें भरते हैं और तमन्ना करते हैं कि हमारी जो ख्वाहिश है वो बरूए कार आ जाए, उसके अंदर असर पैदा हो जाए। जब असर पैदा होगी तभी तो उनकी ख्वाहिश पूरी होगी। लेकिन क्या कह रहे हैं कि फिर क्या करूँगा लेके इलाही असर को मैं। यानी अगर हमारी आज हम जो फरियाद आहो बुका कर रहे हैं और रात के आखिरी हिस्से में उठ के, अगर उसमें असर पैदा नहीं हुआ और बाद में असर पैदा भी हुआ, तो उसको हम क्या करेंगे लेके। हमें ज़रूरत आज है कि हमारी ख्वाहिशात, हमारी तमन्नाएं पूरी हों। इसलिए हम आपसे दरख्वास्त करते हैं, वो अपने महबूब से कह रहे हैं कि आप हमारी जो तमन्नाएं हैं, जो ख्वाहिशात हैं, उनको असर से भर दीजिए, उन्हें पूरी कर दीजिए। अगला शेर देखिए, जीना भी आ गया मुझे मरना भी आ गया। कितना एक कहना चाहिए लतीफ़ लबो लहजा भी है और नुदरत, नयापन भी है अंदाज का। जीना भी आ गया मुझे मरना भी आ गया, पहचानने लगा हूँ तुम्हारी नज़र। बहुत आसान शेर है लेकिन मानूनियत के एतबार से पूरा है। क्या कह रहे हैं अपने महबूब से कि मैं कभी जीता हूँ और कभी मरता हूँ। तो जीना मुझे कब आता है, जब तुम्हारी मोहब्बत की निगाहें मुझ पर पड़ती हैं तो मुझे एक नई ज़िंदगी मिल जाती है। और जब तुम्हारी बेजार होकर निगाहें, तुम्हारी खशमिगी निगाहें, तुम्हारी जो है गुस्से से भरी निगाहें हमारी तरफ पड़ती हैं, यानी गफलत की निगाहें पड़ती हैं, तो वो मेरे लिए मौत के मानिंद होता है।
کیا بات انہوں نے کہہ دی ہے کہ جینا بھی آ گیا مجھے، مرنا بھی آ گیا، یعنی محبوب کی التفات، محبوب کی توجہ میری زندگی کا سامان فراہم کرتی ہے اور اس کی غفلت مجھے موت سے ہمکنار کر دیتی ہے۔ آگے دیکھیے، وہ شوخیوں سے جلوہ دکھا کر تو چل دیے۔ اب یہ دنیاوی محبوب کی بات کر رہے ہیں، سمجھ لیجیے کہ کوئی محبوب جو پیراہن رنگی کے ساتھ اور انداز و ناز کے ساتھ نکل رہا ہو اور ایک اس کا عاشق اسے دیکھے، تو شوخی مانے ناز و انداز، شوخیاں دکھانا، جلوہ مطلب اپنا روپ دکھانا، اپنا حسن پیش کرنا۔ تو شاعر کہہ رہا ہے کہ ہمارا محبوب ہمارے سامنے سے انتہائی ناز و انداز کے ساتھ گزرا اور اس کی شوخیوں کو، اس کی رنگینیوں کو ہم دیکھ کر اس پہ فریفتہ ہو گئے۔ لیکن پھر کیا ہوا؟ ان کی خبر کو جاؤں کہ اپنی خبر کو نہیں، لیکن اس محبوب نے میرا کوئی حال، میری خیر و خیریت نہیں لی اور میں ان کا دیوانہ ہو گیا۔ تو اب میں اپنے کو سنبھالوں کہ میں ان کے پیچھے جا کے اپنے محبوب کی خیریت دوں کہ بھائی میری دیوانگی کا تمہارے اوپر کیا اثر پڑا ہے۔ تو اب مجھے اپنی ہی دیوانگی سے فرصت نہیں ہے کہ میں جا کے ان کے حال و احوال کو دریافت کر سکوں۔ آگے دیکھیے، آہوں نے میری خرمن ہستی جلا دیا۔ خرمن کہتے ہیں کھلیان کو، جہاں غلہ اوکے جو کہنا چاہیے کچھی بوجھ ہے، لاکھ ہے، اکٹھا کیا جاتا ہے، پھر اس میں سے دانہ نکالا جاتا ہے۔ ہستی مانے زندگی۔ آہوں نے میری خرمن ہستی جلا دیا۔ ہم آہ کرتے رہے، فریاد کرتے رہے، روتے رہے، نتیجہ یہ ہوا کہ ہماری زندگی جل کے خاکستر ہو گئی، راکھ ہو گئی۔ کیا منہ دکھاؤں گا تیری برق نظر کو میں۔ اب تیری برق مانے ہے بجلی اور نظر مانے نظر نہیں، بجلی گرانے والی نظر، جس سے کوئی چیز جل کے خاک ہو جائے۔ تو کہہ رہے ہیں کہ جب میری زندگی ایسے ہی پہلے ہی سے جل گئی ہے، خراب ہو گئی ہے، ختم ہو گئی ہے، تو اب تمہارے سامنے میں کس منہ کو لے کے آؤں کہ تم پھر دوبارہ اپنی نگاہوں کی بجلی مجھ پہ گراؤ اور میں پھر تم پہ دیوانہ ہو کے اپنی حیات کو ختم کر دوں۔ اب وہ چونکہ میں پہلے ہی سے تمہاری محبت میں گرفتار ہو کے اپنی زندگی کو میں گنوا چکا ہوں۔ ایک سچے عاشق کی جو علامت ہوتی ہے اس کو اس انداز میں یہ پیش کر رہے ہیں۔ آگے دیکھیے، اصغر کہہ رہے ہیں، اصغر مجھے جنوں نہیں لیکن یہ حال ہے۔ جنوں مانے دیوانگی، پاگل پن۔ محبت میں انسان کو پاگل پن، دیوانگی بھی ہو جاتی ہے نا۔ تو اپنے محبوب کو یہ سمجھا رہے ہیں یا اور لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ صاحب جو آپ مجھے دیکھ رہے ہیں دیوانہ، پاگل سا بنا ہوا، تو یہ ایسا نہیں ہے کہ میں سچ مچ دیوانہ ہوں، پاگل ہوں، بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ گھبرا رہا ہوں دیکھ کے دیوار و در کو میں۔ دیوار و در مانے گھر، اچھے گھر، دیوار، دروازے، یعنی اب مجھے محبت کے عالم میں آ کے در و دیوار سے نفرت ہو گئی ہے، اور ایک اچھے جو عاشق صادق کے ناطے میں تو سمجھتا ہوں کہ میری زندگی کا اصل پناہ گاہ، میری زندگی کی وہ جنگل ہے، وہ بیابان ہے، وہ صحرا ہے۔ اب مجھے اس آبادی میں مزہ نہیں آتا ہے، اس لیے میں محبت سے بے چین ہو کے اپنے گھر اور بار میں بے رونقی محسوس کرتا ہوں اور ویرانے اور جنگل کو تلاش کر رہا ہوں۔ ایک نئے انداز کے ساتھ انہوں نے اس کو کہا ہے، حالانکہ غالب نے بھی اس کو اپنے انداز سے کہا تھا۔ وہ شعر بھی آگے کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ مجھے جنوں نہیں غالب ولے بقول حضور، فراق یار میں تسکین ہو تو کیوں کرو۔ تقریباً اسی مفہوم کو غالب نے اپنے انداز میں کہا ہے، لیکن جو ہے اصغر نے اس کو اپنے انداز میں کہا کہ اصغر مجھے جنوں نہیں لیکن یہ حال ہے، گھبرا رہا ہوں دیکھ کے دیوار پر۔ اب ان کی یہ ایک غزل پوری ہو رہی ہے اور یہی ایک اکلوتی غزل آپ کے نصاب میں داخل ہے، اس لیے میں اصغر کی غزل کی جو تشریح ہے وہ یہیں پہ ختم کرتا ہوں۔